बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। मैं अपनी तरफ से और तमाम मुसलमानों की तरफ से नबी अलैहिस्सलाम पे अरब दुरूद सलाम पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम, मैं मियां नज़ीर अहमद। नाज़रीन, बेल वाले बटन को दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो बात शुरू करते हैं। मोहतरम, मैं अपनी 62-63 साल जो मेरी उम्र है, मैं अपनी ज़िंदगी में मैंने क्या देखा, क्या तजर्बा हासिल किया, क्या खोया, क्या पाया। मैंने अपनी ज़िंदगी में ये देखा कि अगर किसी जगह पे कोई ताश खेलने वाले लोग हैं तो उनके पास जाकर ताश खेलने वाले ही बैठा करते थे। अगर कोई लूडो वगैरह खेलने वाले हैं उनके पास वही लोग जाके बैठते थे। एक हुक्के की महफिल हुआ करती थी तो हुक्के पीने वाले के साथ जाके ना हुक्का पीने वाले जाके बैठते। तो दोस्तों, इधर हमारे मुल्क के अंदर दो बड़े डाकू शामिल हो गए। यहाँ हमारी कराची के अंदर है ये बताखोर जमात जो MQM अपने आप को कहलाती है। तो उधर पंजाब के अंदर पूरी पाकिस्तानी कौम जानती है, खसूस तौर के ऊपर पंजाब के लोग जानते हैं कि नवाज शरीफ जो है एक बेईमान चोरों का टोला है जिन्होंने मुल्क को तबाह और बर्बाद कर दिया है। लेकिन ये अवाम के साथ इस तरह से चाल चलते हैं कि अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह अवाम को शऊर आ चुका है। अवाम आप इनके बातों में नहीं आने वाले। चले इनके इत्तेहाद की बात बाद में करते हैं। पहले मोहतरम, मैं 1984 के अंदर जब ज़ियाउल हक साहब ने MQM के गुब्बारे के अंदर हवा भर दी तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो हवा भरी अपनी आँखों से देखी। फिर जब गुब्बारे से हवा निकलनी शुरू हुई तो मैंने वो दौर भी देखा। जो लोग मेरे प्रोग्राम को सुनेंगे और जिन्होंने वो दौर देखा है वो यकीनन मेरी बात को मानेंगे, इत्तेफाक करेंगे। 1984 से पहले का जो दौर था कराची का, जब ये बताखोर जमात वजूद में नहीं आई थी, कराची के अंदर हर तरफ अमन ही अमन, शांति ही शांति हुआ करती थी। हमारा बचपन का दौर होता था तो रात को कहीं भी लोग बैठ के कोई ताश खेल रहा है, कोई लूडो खेल रहा है, कोई वैसे बैठा हुआ है, कोई चिरंगियों में सोया हुआ है, कोई रोडों पे सोया है। कोई किसी किस्म की किसी को कोई पाबंदी नहीं, कोई डर खौफ नहीं होता था। लेकिन फिर एक वो दौर आता है बदबख्ती का दौर। जैसे एक माशाल्लाह हमारे ऊपर एक अजाब नाजुल हो जाता है, इसी तरह वो अजाब का दौर आता है। वो एक डिक्टेटर जो है इस जमात को आगे परवाज़ चढ़ाता है MQM को। 1984 के बाद ज़माना जो है वो बर्बादी ही बर्बादी होती है। अगर अब भी मैं आंखें बंद करूं, आप यकीन जाने मुझे कभी शारा फैसल की गटर में लाश नज़र आती है, कभी लालू खेत में आती है, कहीं महमूदाबाद, कहीं तारक रोड, तो कहीं सोसाइटी में, कहीं मुझे हैदराबाद में, कहीं ना कहीं मुझे वो लाशें बोरी में जो बंद करके ये फेंक दिया करते थे, तो जो गटरों में लाशें फेंक दिया करते थे, मुझे अब भी वो नज़र आता है। ये वो गुंडागर्द बदमाश जमात थी। हाँ, जहाँ तक रहा काम तरक्याती काम करवाने का, तरक्याती काम करवाने में इनका कोई हाथ नहीं है। असल में जब जमात इस्लामी के मेयर थे नअमतुल्लाह ने जब काम शुरू किया, एक पूरा जाल बनाया, नक्शा बनाया कराची का, काम उन्होंने शुरू किया, इन्होंने फिर उसकी तरफ देख के, उनकी तरफ देख के इन्होंने काम को शुरू किया। वरना ये तो बत्ताखोर थे, जहाँ मर्जी पर्ची रख दी वहाँ पे लेके उठना कुछ ना कुछ। इल्ताफ़ साहब का बाहर से आर्डर आ गया बैठे हुए का, कराची बंद कर दो, कराची बंद होगी। इन्होंने इतने इतने जुल्म किए। हमारा चाक साहब का चीफ डिस्ट्रिक्ट चौधरी इफ्तिकार कराची दौरे पे आते हैं। मैंने इन गुंडों को अपनी आंखों से देखा। शारा फैसल पे बलोच कॉलोनी वाले ब्रिज के नीचे इन्होंने लोगों के ऊपर किस तरह फायरिंग की, पूरी कराची को इन्होंने तबाह करके रख दिया।
لیکن اب چور پنجاب کے نواز شریف پارٹی تو بتا خور کراچی حیدرآباد کی پارٹی، ان دونوں نے آپس میں اتحاد کیا ہے۔ تو اب میں اپنے اللہ سے خصوصی دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ میرے ملک کی حفاظت فرمانا۔ ایک اور ایک 11 ہو گئے ہیں۔ پھر جناب محترم مصطفیٰ کمال بھائی صاحب نے، ایک تو ان کے اندر بھائی بہت ہیں یار، کمال مصطفیٰ بھائی صاحب نے فرمایا کہ کراچی جو ہے دودھ دینے والی گائے ہے، اس کو چارے کی ضرورت بھی ہے۔ یہ بات محترم آپ نے بہت اچھی کی، واقعی گائے کو چارے کی ضرورت ہے، لیکن آپ یہ کیوں بول رہے ہیں؟ جس جگہ سے اس گائے کو چارہ ملتا تھا وہ جگہ فنا کرنے والے بھی آپ لوگ ہیں، اس کی بربادی بھی آپ لوگوں نے کی ہوئی ہے۔ کیا تنکا چن کر میں نے سپنوں کا محل بنایا تھا، جب آندھی آئی تو بکھر گیا، کوئی وہاں گرا کوئی یہاں گرا۔ تو اس پارٹی کا حشر ایسا ہوا، کہاں سے بدماشوں کو چن چن کر پارٹی بنائی گئی تھی، تو لیکن اس جماعت کا حشر وہ ہوا۔ لیکن جب رب ذوالجلال کی جب لاٹھی چلتی ہے نا تو پھر وہ بے آواز ہوا ہی کرتی ہے۔ انہوں نے کتنی لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کی، لوگوں کی ماں بہنوں کی عزتیں لوٹیں، انہوں نے لوگوں کو پکڑ کے ٹارچر کیا، انہوں نے وہاں پہ نو گو ایریا بنا کے رکھے ہوئے تھے، انہوں نے کراچی کے ساتھ اتنے ظلم کیے، رب ذوالجلال کی قسم میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ لیکن وہاں اس دور میں لوگ کس طرح مجبور ہو جاتے تھے، بغیرت بن کے بس آنکھیں بند کرنی، ہونٹوں کو سینا پڑتا تھا، اتنے ظلم ہوئے۔ لیکن وہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، اس وقت بتا خور گنڈوں کراچی والوں نے ظلم کیے، لیکن آج ہمارا گنڈا چیف آف آرمی سٹاف جو ہے عاصم منیر کروا رہا ہے، ملک کے اندر جو کچھ کروا رہا ہے۔ میرا شاید پروگرام لمبا ہو جائے، میں لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں۔ میرے بھائی کوئی آدمی نام سے بڑا نہیں ہوتا۔ ایک بزرگ تھے، ان کے پاس جب بچوں کے گھروں میں، لوگوں کے گھروں میں بچے پیدا ہوا کرتے تھے نا، تو وہ بزرگوں کے پاس جاتے تھے کہ ہم اس بچے کا کیا نام رکھیں۔ ایک عورت کی جائے کہا بزرگوں کو میں اس بچے کا کیا نام رکھوں، بزرگوں نے کہا اس کا نام کتا رکھ، اس کو کتا کہہ کر بلایا کرے، لیکن جب یہ بڑا ہو جائے گا اس کو میرے پاس پھر لے کر آنا۔ عورت چلے گئی، اس بچے کو کتا کہتے رہے، جب بچہ تھوڑا بڑا ہوا تو بزرگوں کی خدمت میں پھر حاضر ہوئی۔ جب بزرگوں نے بچے کی گفتگو، بچے کا انداز دیکھا تو عورت کو پوچھنے لگے اس کا کیا نام رکھا تھا، تو ماں کہتی اس کا نام کتا رکھا تھا۔ بزرگوں نے کہا نہیں، اس کو قطب دین کہا کرو۔ تو میرے دوستو، نام سے کوئی سید نہیں بن جاتا، سید کی کرتوتیں ہی الگ ہوتی ہے۔ ایک آدمی صبح اٹھ کر میرے نبی کی سنت کو کاٹ کر داڑھی کاٹ کے گٹر میں بہاتا ہو، وہ کیا ہے کہ میں سید ہوں، سوال ہی پیدا نہیں، وہ سید نہیں ہو سکتا۔ لال جو نا گودوں میں پہچانے جاتے ہیں، 1,24,000 نبی جتنے آئے ان کی سنت، اللہ کے ولیوں کی سنت، صحابہ کی سنت کو روزانہ کاٹ کے پھینکے گٹر میں تو کہے میں سید ہوں، کہنے سے سید کبھی نہیں بنتا، سید والی کرتوتیں الگ ہوتی ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ایک آدمی اگر سید کے گھر میں پیدا ہو گیا وہ کچھ بھی کرتا رہے وہ سید ہے، نہیں۔ آپ اس کا اندازہ یوں لگا سکتے ہیں کہ سید کون ہوئے؟ حضرت حمزہ سید ہوئے، حضرت عباس سید ہوئے، ابو جہل کیوں نہیں ہوا، ابو لہب کیوں نہیں ہوا؟ اس خاندان کے نہیں تھے وہ؟ کہ ان کے اندر سیدوں والی کرتوتیں نہیں تھی، تو سید اپنے آپ کو ایسے نہیں کہلایا جاتا۔ سید ہو، لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں کرے، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ وہ سید نہیں ہو سکتا، وہ سیاہ تو ہو سکتا ہے۔ دوستو، میرا پروگرام کافی لمبا ہو جائے گا، میں اس کے ساتھ معذرت چاہتا ہوں، اسی کے ساتھ میں اجازت بھی چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔